साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है। गुज़िश्ता रोज भी दिल में तकलीफ हुई। मरीम नवाज की जानिब से ऐसा बताया गया है। मरीम नवाज का मजीद बताना है कि नवाज शरीफ के डॉक्टर ने उनकी दवाइयां तब्दील की हैं और साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इंजाइना की तकलीफ हो रही है। जुमेरात के रोज कारकुनान की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात नहीं हो सकेगी। मरीम नवाज ने ऐसा भी बताया है। मियां नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है और गुज़िश्ता रोज भी उनको दिल में तकलीफ हुई है। मरीम नवाज की जानिब से ऐसा बताया गया है। मजीद उन्होंने क्या कहा, ये आपको सुनवाते हैं। नहीं, मेरा ख्याल है कि कल क्योंकि उनकी तबीयत के हवाले से मुलाकात थी, सेहत का उन्होंने पूछना था, तो आई थिंक मोर और लेस इसी पे बातचीत हुई है। मुझे डिटेल्स का पता नहीं है, लेकिन जाहिर है वो उनकी तीमारदारी के लिए गए थे, तो ज़्यादा जो बात हुई वो यही हुई होगी, मेरा अंदाज़ा है। ऐसी कोई बात तो नहीं हुई है। मरीम नवाज की जानिब से कहा गया वो आपने सुना। उनका कहना था कि जुमेरात के रोज कारकुनान की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात नहीं हो पाएगी, उनकी तबीयत नासाज है। और इसी हवाले से मरीम नवाज की जानिब से मजीद कहा गया कि साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इंजाइना की तकलीफ है। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तबीयत के हवाले से मरीम नवाज का ट्वीट सामने आया, जिसमें उनका कहना था कि मियां नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है, गुज़िश्ता रोज भी दिल में तकलीफ हुई। उनका गुफ्तगू करते हुए ऐसा भी कहना था कि नवाज शरीफ के डॉक्टर ने उनकी दवाइयों में तब्दीली की है। साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इंजाइना की तकलीफ हो रही है। ये तमाम तर बातें उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए की जब उनकी मुलाकात हुई साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने वालिद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से। आपको बताते चलें कि मियां नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है, गुज़िश्ता रोज भी दिल में तकलीफ हुई। नवाज शरीफ के डॉक्टर्स ने उनकी दवाइयों में तब्दीली की है। ये तमाम तर बातें कही गई मरीम नवाज की जानिब से जब वो मीडिया को ब्रीफ कर रही थी साबिक वज़ीर आज़म की सेहत के हवाले से। बिल्कुल, आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इंजाइना की तकलीफ हो रही है। मरीम नवाज की जानिब से ये भी बताया गया है। और जुमेरात के रोज कारकुनान की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात नहीं हो सकेगी, मरीम नवाज का ऐसा भी बताना है। उमर असलम हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद तफसीलात लेंगे। जी उमर असलम। साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से कोट लखपत जेल में आज उनके भाई कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, बेटी मरियम नवाज, भतीजे अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज शरीफ ने कोट लखपत जेल में मुलाकात की। ये मुलाकात जो है वो तकरीबन 2 घंटे तक जारी रही। 3 बजे से 5 बजे तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से उनके अहल खाना ने मुलाकात की। इस मुलाकात में मियां शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज शरीफ ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से उनकी तबीयत के हवाले से दरियाफ्त किया, जबकि साबिक वज़ीर आज़म के ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का चेकअप भी किया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो कल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात हुई, उस मुलाकात का अहवाल भी अपने अहल खाना को बताया। और इसी हवाले से बताते चलें कि साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अंजाइना की तकलीफ़ है और उनकी कल से गुज़िश्ता रात भी उन्हें कई दफ़ा जो है वो अंजाइना की शिकायत हुई है। कहना था मरियम नवाज का कहना था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है। उनका कहना था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ तबीयत की ख़राबी के बायस जुमेरात को जो उनके लिए दिन मुख्तस किया गया है कारकुनान से मुलाकात का, वो मुलाकात नहीं कर सकेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात के हवाले से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि उन्होंने कल भी ट्वीट के ज़रिए बिलावल भुट्टो का शुक्रिया अदा किया था और आज भी वो बिलावल भुट्टो जरदारी का दोबारा शुक्रिया अदा करती हैं कि उन्होंने अपना टाइम निकाला और मेरे वालिद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अयादत की। साबिक वज़ीर आज़म की साहबजादी मरियम नवाज का कहना था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तबीयत नासाज है। उनका कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दरमियान सियासी गुफ्तगू के हवाले से बात करते हुए या आइंदा उन मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम देने के हवाले से सवाल के जवाब में मरियम नवाज का कहना था कि इस हवाले से उन्हें ज़्यादा मालूमात नहीं, लेकिन उनकी मालूमात के मुताबिक ज़्यादातर बिलावल भुट्टो जरदारी जितनी देर बैठे रहे मुलाकात की, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अयादत की तबीयत दरियाफ्त करते रहे। मरियम नवाज का कहना था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अंजाइना की तकलीफ़ है। बाद अज़ा मुलाकात के बाद मरियम नवाज ने ट्वीट करते हुए साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से एक दफ़ा फिर जहाँ पर तशवीश का इजहार किया, वहीं पर उन्होंने जिन लोगों ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत याबी के हवाले से दुआ की है, दुआएं कर रहे हैं, उनका शुक्रिया भी अदा किया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान ने भी ट्वीट के ज़रिए जो है वो कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अंजाइना की तकलीफ़ है और उनकी तबीयत और बीमारी जो है वो रोज़ बरोज़ शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। जी ठीक है उमर असलम, आप हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। इसी हवाले से आपको बताएं मरियम नवाज ने एक बार फिर बिलावल भुट्टो जरदारी का शुक्रिया अदा किया है। बिलावल भुट्टो की शुक्रगुजार हूं, उन्होंने नवाज शरीफ की सेहत से मुतालिक दरियाफ्त किया। मरियम नवाज ने अपने ट्वीट में ऐसा लिखा है। मरियम नवाज का एक बार फिर बिलावल भुट्टो जरदारी का शुक्रिया अदा किया गया है और आपको बताते चलें कि बिलावल भुट्टो जरदारी की
شکر گزار ہوں. انہوں نے نواز شریف کی صحت سے متعلق دریافت کیا. مریم نواز کے ٹویٹ میں انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کا شکریہ ادا کیا کیونکہ بلاول بھٹو زرداری نے ان کے والد سابق وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کی طبیعت کے حوالے سے دریافت کیا اور ان کی عیادت کی. اسی حوالے سے مریم نواز کا ٹویٹ سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا شکریہ ادا کیا ہے. بالکل، مریم نواز نے ایک بار پھر سے بلاول بھٹو زرداری کا شکریہ ادا کیا. اب آپ کو بتائیں کہ عوام کو ملے گی علاج معالجے کی بہتر سہولیات. حکومتی اراکین اسمبلی کے حلقوں میں شعبہ صحت کی سہولیات بہتر کرنے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے. حکومتی اراکین نے اسمبلی میں محکمہ صحت سے متعلق سہولیات کی تفصیلات بھی طلب کر لیں اور محکمہ صحت اراکین اسمبلی سے نشاندہی کردہ اسکیموں پر تفصیلات فراہم کرے گا. پی این ڈی بورڈ نے حلقوں میں شعبہ صحت کی سہولیات میں اضافے پر تیاری بھی شروع کر دی ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ عوام کو اب ملے گی علاج معالجے کی بہتر سہولیات. کیسے ہوگا یہ سب جانیں گے. علی رامے ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی رامے بتائیے گا. اراکین اسمبلی کے حلقوں میں خاص طور پر شعبہ صحت کی سہولیات پر ایک رپورٹ جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے اور اس پر پی این ڈی بورڈ کی طرف سے محکمہ صحت کو ایک مراسلہ جو ہے وہ لکھا گیا ہے کہ پنجاب حکومت کے احکامات کے مطابق اب جتنے بھی حکومتی اراکین اسمبلی ہیں ان کے حلقوں میں جو شعبہ صحت کی سہولیات میسر ہیں اس حوالے سے ان کو رپورٹ پیش کی جائے، جبکہ جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں حکومت کے پاکستان تحریک انصاف کے ان کی طرف سے جو بھی اسکیمیں محکمہ صحت کو ارسال کی گئی اس کی فوری طور پر رپورٹ جو ہے وہ پی این ڈی بورڈ کو ارسال کی جائے. تو اس پر حکام کا کہنا ہے کہ اب نئی تیاریاں کی جا رہی ہیں خاص طور پر اراکین اسمبلی کے حلقوں میں شعبہ صحت کی سہولیات میں مزید اضافے کے لیے اور اس کے لیے نئی اسکیمیں بنائی جائیں گی جو کہ آنے والے مالی سال یعنی کہ 2019-20 کا جو بجٹ تیار کیا جا رہا ہے اس بجٹ میں یہ اسکیمیں جو ہیں وہ رکھی جائیں گی تاکہ جتنے بھی حکومتی اراکین اسمبلی ہیں ان کے حلقوں میں جو بھی ان کی شعبہ صحت کے حوالے سے جو ترجیحات ہیں جو انہوں نے عوام سے وعدے کیے اپنے ووٹر سے وعدے کیے ان کو فراہم کرنے کے لیے جو اسکیمیں ہوں گی ان کو مکمل کیا جائے. علی رامے آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. ادھر آپ کو بتائیں کہ سٹی 42 بنا مسافروں کی آواز. ایئرپورٹ انتظامیہ کو لائنوں میں کھڑے مسافروں کا خیال آ ہی گیا. ایئرپورٹ انتظامیہ کا 8 امیگریشن کاؤنٹرز رواں ہفتے ہی کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں. سعید احمد سعید بتائیے گا. بالکل، احمد اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مسافروں کی بہتات کے باعث رش کے باعث جو انتظامیہ نے فیصلہ کیا ہے کہ ایئرپورٹ کے اوپر بنائے گئے 8 نئے جو کاؤنٹر ہیں امیگریشن کے اسے رواں ہفتے ہی کھولنے کے حوالے سے جو رپورٹ ہے وہ بنا لی گئی ہے. اس حوالے سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایف آئی اے امیگریشن لاہور جو ہے علی امام زیدی کی طرف سے ایک اسپیشل رپورٹ ہے وہ مرتب کر لی گئی اور رپورٹ کے مطابق جو 8 بنائے گئے نئے ایئرپورٹ کے اوپر امیگریشن کاؤنٹر ہیں ان کو رواں ہفتے ہی کھولنے کے حوالے سے جو سفارشات ہیں وہ پیش کر دی گئی. اور اس حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ 8 کاؤنٹر کے اوپر جو سی سی ٹی وی کیمرے جو ہیں وہ کم ہونے کے باعث اس کے اوپر جو متعلقہ حکام میں بالا ہے جن میں ایف آئی اے اور ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کا عملہ ہے وہ فل فورس جہاں پر جو متعدد مزید کیمرے تھے وہ بھی یہاں پر تعینات تھے تاکہ جو مسافروں کی نقل و حرکت ہے وہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ نوٹ بھی کی جا سکے. اس کے ساتھ ہی ان کا یہ کہنا تھا کہ 8 کاؤنٹر کے اوپر 4 شفٹوں کے اوپر جو کام ہے وہ کیا جائے گا اور ہر شفٹ کے اندر 2 افسران پر مشتمل جو عملہ ہے وہ تعینات ہوگا. اور اس حوالے سے جو ایک رپورٹ ہے وہ مکمل طور پر مرتب کر کے متعلقہ حکام بالا کو ہے وہ بھی پیش کر دی گئی. اور رپورٹ کے ہی مطابق ان 8 کاؤنٹر کو جو ہے لاہور سے گلف کی کنٹریز ان میں سعودی عربیہ کے ساتھ ساتھ جو جدہ، ریاض اور شارجہ. بالکل، بہت شکریہ سعید احمد سعید، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور اب آپ کو بتائیں کہ گڈ بائی مسٹر چپس کو ہمیشہ کے لیے گڈ بائی کہہ دیا گیا. انٹرمیڈیٹ انگریزی نصاب سے مسٹر چپس کا ناول نکالنے کے لیے ورکنگ پیپر تیار کر لیا گیا. انٹرمیڈیٹ نصاب میں جیمز ہلٹن کا لکھا مسٹر چپس ناول 55 سال سے پڑھایا جا رہا ہے. انٹرمیڈیٹ میں مسٹر چپس کی جگہ سیرت نبی پر مضامین شامل کیے جائیں گے اور پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ ڈاکٹر عبدالرؤف کی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مضامین شامل کرے گا. اور بورڈ کے آئندہ اجلاس میں مسٹر چپس کا ناول ختم کرنے کے لیے ورکنگ پیپر بھی رکھا جائے گا. جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں کہ گڈ بائی مسٹر چپس کو ہمیشہ کے لیے گڈ بائی کہہ دیا گیا ہے. انٹرمیڈیٹ انگریزی نصاب سے مسٹر چپس کا ناول نکالنے کے لیے ورکنگ پیپر تیار کر لیا گیا ہے، جبکہ انٹرمیڈیٹ نصاب میں جیمز ہلٹن کا لکھا مسٹر چپس ناول 55 سال سے پڑھایا جا رہا ہے. انٹرمیڈیٹ میں مسٹر چپس کی جگہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مضامین شامل کیے جائیں گے. کہ سرکاری ڈسپنسریوں اور مراکز صحت میں کھانسی کا سیرپ ناپید ہے. رواں مالی سال ادویات خریداری میں تاخیر سے کھانسی کا سیرپ ختم ہو گیا. ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے دیگر ادویات تو خرید لی، سیرپ نہیں ملا. رواں موسم کھانسی کے علاج کے لیے آنے والے مریض دوا سے محروم ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر کی سرکاری ڈسپنسریوں اور مراکز صحت میں کھانسی کا سیرپ ناپید ہو گیا ہے. رواں مالی سال ادویات خریداری میں تاخیر سے کھانسی کا سیرپ ختم ہو گیا.
डिस्ट्रिक्ट हेल्थ डिपार्टमेंट ने दीगर अद्वियात तो खरीद ली लेकिन सिरप नहीं मिला। रवा मौसम में खांसी के इलाज के लिए आने वाले मरीज जो हैं वो दवा से महरूम नजर आ रहे हैं। शहर की सरकारी डिस्पेंसरियों का हाल ये है और मराकज़ सेहत में खांसी का सिरप जो है वो इस वक्त नापैद हो चुका है। रवा माली साल अद्वियात खरीदारी में ताख़ीर से खांसी का जो सिरप था वो खत्म हो चुका है और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ डिपार्टमेंट ने दीगर अद्वियात तो खरीद ली लेकिन उनको सिरप नहीं मिला। जी बिल्कुल, शहरी जो हैं वो खांस कर परेशान हो चुके हैं। रवा मौसम में खांसी के इलाज के लिए आने वाले मरीज दवा से महरूम हो चुके हैं और बताते चलें आपको कि लाहौरियों को अब खांसी का सिरप जो है वो मिलना मुश्किल होता जा रहा है। शहर की सरकारी डिस्पेंसरियों और मराकज़ सेहत में खांसी का सिरप नापैद हो गया है। जौहर टाउन में बोगस लैंड एलोकेशन के स्कैंडल में पेशरफ्त, LDA ने सेक्रेटरी सर्विसेज को खत लिख दिया। खत में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई की दरख्वास्त दे दी गई है। डेपुटेशन पर तैनात अफसरान ने सरकार को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया। खत का ये मतन है। जौहर टाउन में बोगस लैंड एलोकेशन के स्कैंडल में पेशरफ्त हुई है, अहम पेशरफ्त है। LDA ने सेक्रेटरी सर्विसेज को खत लिखा है और खत में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई की दरख्वास्त भी की गई है। जी बिल्कुल, डेपुटेशन पर तैनात अफसरान ने सरकार को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया। खत के मतन में ये बात सामने आई है। आपको बताते चलें जौहर टाउन में बोगस लैंड एलोकेशन के स्कैंडल में पेशरफ्त हुई है। आपको बताते चलें कि बोगस लैंड एलोकेशन के स्कैंडल में ये पेशरफ्त सामने आई है। LDA ने सेक्रेटरी सर्विसेज को खत लिख दिया है। खत में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई की दरख्वास्त की गई है, जबकि डेपुटेशन पर तैनात अफसरान ने सरकार को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया है। खत के मतन में बात सामने आई है। जौहर टाउन में बोगस लैंड एलोकेशन का स्कैंडल था जिसमें अहम पेशरफ्त हुई है और LDA ने सेक्रेटरी सर्विसेज को इस हवाले से खत लिखा है। खत में मुलव्विस जो अफसरान हैं उनके खिलाफ पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई की दरख्वास्त की गई है। उधर नैब लाहौर पे डायमंड नामी फर्म के खिलाफ मुतहरिक है। नैब ने हे डायमंड के मुतासरीन से क्लेम मांग लिए। पे डायमंड नामी इदारे ने अवाम उन्नास को मुनाफे देने का झांसा देकर भारी रकम वसूल की। नैब की जानिब से बात बताई गई है, जबकि तमाम मुतासरीन 1 अप्रैल तक अपने क्लेम नैब लाहौर में जमा करवाएं। नैब की जानिब से हिदायतनामा जारी किया गया है, जबकि मुकर्ररा तारीख के बाद क्लेम काबिल कबूल ना होगा। नैब की तरफ से ये वाज़ेह कर दिया गया है। बिल्कुल, आपको अपडेट करे हैं। नैब लाहौर पे डायमंड नामी फर्म के खिलाफ मुतहरिक हो चुकी है और नैब ने पे डायमंड के मुतासरीन से क्लेम मांग लिया है और पे डायमंड नामी इदारे ने अवाम उन्नास को मुनाफा देने का झांसा देकर भारी रकूम वसूल की है। नैब की जानिब से ये इंकशाफात सामने आए हैं और तमाम मुतासरीन 1 अप्रैल तक अपने क्लेम नैब लाहौर में जमा करवा सकते हैं। मुकर्ररा तारीख के बाद क्लेम काबिल कबूल नहीं होगा। नैब की जानिब से ऐसा कहा जा रहा है। नैब लाहौर है जो कि पे डायमंड नामी फर्म के खिलाफ अब मुतहरिक हो चुकी है। जी बिल्कुल, नैब ने पे डायमंड के मुतासरीन से क्लेम मांग लिए। पे डायमंड नामी इदारे ने अवाम उन्नास को मुनाफा देने का झांसा देकर भारी रकूम मौसूल की और आपको बताते चलें भारी रकूम वसूल करने के बाद तमाम मुतासरीन 1 अप्रैल तक अपने क्लेम नैब लाहौर में जमा करवाएं। मुकर्ररा तारीख के बाद क्लेम काबिल कबूल ना होगा। नैब की जानिब से ये वाज़ेह कर दिया गया है। आपको बताते चलें कि पे डायमंड नामी इदारे ने अवाम उन्नास को मुनाफा देने का झांसा देकर भारी रकूम वसूल की है। और अब आपको बताएं कि कस्टम इंटेलिजेंस की कार्रवाई, DHA से स्मगल शुदा V8 लैंड क्रूजर कब्जे में ले ली गई है। V8 लैंड क्रूजर जवाद अकरम नामी शख्स के जेरे इस्तेमाल थी। कस्टम्स हुक्काम की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। स्मगल शुदा लैंड क्रूजर की मालियत 1 करोड़ रुपए से जायद है। आपको अपडेट करें हैं, कस्टम्स एंटी स्मगलिंग की कार्रवाई देखने में आई है और DHA से स्मगल शुदा V8 लैंड क्रूजर थी जो कि कब्जे में ले ली गई है। V8 लैंड क्रूजर जवाद अकरम नामी शख्स के जेरे इस्तेमाल थी। कस्टम्स हुक्काम की जानिब से ऐसा बताया गया है। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि कस्टम्स एंटी स्मगलिंग की कार्रवाई, DHA से स्मगल शुदा V8 लैंड क्रूजर कब्जे में ले ली गई है। V8 लैंड क्रूजर जवाद अकरम नामी शख्स से जेर इस्तेमाल थी, जबकि कस्टम्स हुकाम स्मगल शुदा लैंड क्रूजर की मालियत 1 करोड़ रुपए से जायद है। कस्टम्स हुकाम की जानिब से ये बात बताई गई है। कार्रवाई के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कस्टम्स एंटी स्मगलिंग की कार्रवाई ये है, DHA से स्मगल शुदा V8 लैंड क्रूजर कब्जे में ले ली गई है। V8 लैंड क्रूजर जवाद अकरम नामी शख्स के जेर इस्तेमाल थी। कस्टम्स हुकाम की जानिब से बात बताई गई है। स्मगल शुदा लैंड क्रूजर की मालियत 1 करोड़ रुपए से जायद है। कस्टम्स हुकाम की जानिब से ये भी बताया जा रहा है। रिजवान नकवी हमारे साथ मौजूद है, उनसे इस कार्रवाई का मजीद अहवाल लेंगे। रिजवान, बताइएगा।
جی بالکل، کسٹم اینٹی اسمگلنگ کی ٹیم نے خفیہ اطلاعات پہ DHA کے علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے جواد اکرم نامی شہری کے قبضے سے V8 لینڈ کروزر بہکے سرکار ضبط کر لی ہے۔ کسٹم اینٹی اسمگلنگ حکام کے مطابق یہ گاڑی اسمگل شدہ تھی اور اس کی جو امپورٹ کا ڈیٹا بیس ہے اس میں ویریفیکیشن نہیں ہو سکی، جس پہ کسٹم اینٹی اسمگلنگ کی ٹیم نے گاڑی بہکے سرکار ضبط کر لی ہے۔ کسٹم اینٹی اسمگلنگ حکام کے مطابق DHA کے علاقے سے تحویل میں لی گئی اسمگل شدہ لینڈ کروزر کی مالیت 1 کروڑ روپے سے زائد ہے، جبکہ کسٹم اینٹی اسمگلنگ کی ٹیم نے ڈپٹی کلکٹر کسٹم نوید الرحمان بووی کی خفیہ اطلاع پہ کارروائی کی۔ کسٹم اینٹی اسمگلنگ کی ٹیم میں سپرنٹنڈنٹ ناصر محمود تارڑ اور انسپیکٹر کسٹمز انتخاب عالم شامل تھے۔ جی ٹھیک ہے رضوان نقوی، بہت بہت شکریہ، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا۔ اچھا رضوان نقوی، دوسری جانب کسٹمز کی علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بھی کارروائی سامنے آئی ہے، اس کارروائی کا احوال بھی بتائیے گا۔ جی بالکل، اعجاز نامی ایک پیسنجر تھا جو کہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ PIA کی پرواز کے ذریعے یہاں سے شارجہ روانہ ہونے کے لیے پہنچا تھا کہ کسٹمز کے کاؤنٹر پہ اسے روک کے اس کے جوتوں سے پاکستانی ₹100 کے ایکول غیر ملکی کرنسی، جس میں 36,500 یورو جبکہ 10,000 اماراتی جو درہم ہیں وہ برآمد کر لیے گئے ہیں۔ کسٹم حکام کا کہنا ہے کہ مسافر کو تحویل میں لے کے کرنسی جو ہے یہ ضبط کر لی گئی ہے اور اس حوالے سے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ جی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ پنجاب میں معدنیات دریافت کرنے کا بے پناہ پوٹینشل موجود ہے، وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ سردار عثمان بزدار نے مزید اجلاس میں کہا کہ پنجاب کے متعدد علاقے معدنیات کے خزانوں سے بھرے ہیں، معدنیات کو زمین سے نکال کر عوام کی معاشی ترقی کے لیے استعمال کریں گے۔ معدنیات کی دریافت سے انڈسٹری کو فروغ اور روزگار کے مواقع بھی بڑھیں گے۔ سردار عثمان بزدار کی جانب سے مزید ایسا کہا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت یہ اہم اجلاس ہوا ہے اور پنجاب میں معدنیات دریافت کرنے کا بے پناہ پوٹینشل موجود ہے، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا ایسا کہنا تھا۔ پنجاب کے متعدد علاقے معدنیات کے خزانوں سے بھرے ہیں، عثمان بزدار نے مزید یہ بھی کہا۔ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور پیر سعید الحسن شاہ کا داتا دربار کا دورہ، صوبائی وزیر نے خواجہ غریب نواز کے عرس کے جملہ انتظامات کا جائزہ لیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ حجرہ اعتکاف حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے غسل تقریب کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر اوقاف پیر سعید الحسن شاہ نے زائرین کی شکایات بھی سنی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور پیر سعید الحسن شاہ کا داتا دربار کا دورہ انہوں نے کیا۔ صوبائی وزیر نے خواجہ غریب نواز کے عرس کے جملہ انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ ٹاؤن شپ مارکیٹ میں تجاوزات کی بھرمار ہو گئی، شہریوں کو خرید و فروخت کرنے کے لیے آمد و رفت کے شدید مسائل کا سامنا ہے۔ ان تجاوزات کا کچھ نہیں ہو سکتا، شہریوں نے بھی دل چھوڑ دیا ہے۔ ہمارے نمائندے عثمان الیاس اس وقت موجود ہیں ایسی ہی مارکیٹ میں، ان سے جانیں گے۔ عثمان بتائیے گا۔ بالکل، میں اس وقت جو ٹاؤن شپ مارکیٹ میں موجود ہوں اور یہاں پر اگر بات تجاوزات کے حوالے سے کی جائے تو شہر میں متعدد مارکیٹوں میں جو تجاوزات کے خلاف آپریشنز ہوئے ہیں، اس کے باوجود یہاں پہ جو تجاوزات ہیں جو کہ تو نظر آتے ہیں۔ دکانوں سے آگے بڑھ کے جو سٹالز لگائے گئے ہیں، سٹالوں کے آگے ریڑیاں لگائی گئی ہیں، تو جس کی وجہ سے شہریوں کو یہاں پہ آمد و رفت کا بھی مسئلہ رہتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہاں پر جو مارکیٹ کا سارا ایریا ہے وہ بھی کور ہے۔ تو یہاں پہ یہ رکشہ ڈرائیور ہے، ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں۔ اچھا یار بتائیے گا کہ جب یہاں پہ یہ ریڑیاں وغیرہ زیادہ آگے بڑھ کے لگائی ہوئی تو ٹریفک کے کیا مسائل ہوتے ہیں؟ ٹریفک پھنس جاتی ہے بھائی، جام ہو جاتی ہے۔ تو کتنی دیر پھنسے رہتے ہو یہاں پہ؟ 5-10 منٹ تو لگ ہی جاتے ہیں۔ 5-10 منٹ لگ جاتے ہیں۔ اچھا جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ یہاں پہ رکشہ لے کر کھڑے ہوئے ہیں اور ان کا کہہ رہا ہے کہ جب ہم یہاں سے گزرتے ہیں تو یہ دیکھیں دکانوں کے آگے اب بڑی ہوئی، اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو دکان کافی پیچھے ہے لیکن اس کے آگے بڑھا کر جو ہے تجاوزات لگائے گئے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہم اور لوگوں سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا مجھے یہ آپ کی دکان ہے؟ اچھا یہ بتائیے گا کہ آگے اتنا بڑھا کے لگایا ہوا ہے، لوگوں کو اتنے مسائل ہوتے ہیں تو اس کا کیوں نہیں پیچھے کرتے؟ یہ تو اس کو پتہ ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، میں تو ایسے مسائل ہوتے ہیں، ٹریفک جام ہوتی ہے یہاں پہ؟ بالکل ہوتی، کیوں نہیں ہوتی؟ ذرا سی یہاں پہ کوئی چیز آ جائے تو یہاں پہ گھنٹوں ٹریفک بلاک کرتی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہوتا ہے۔ اچھا جی بالکل، تجاوزات کی بھرمار ہے۔ عثمان الیاس بہت بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی ہیڈ کوارٹر کو تمباکو فری زون بنانے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے۔ منسٹری آف نیشنل ہیلتھ سروس ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن ڈپارٹمنٹ کی ورک شاپ کا انعقاد ہوا۔ گورنمنٹ آف پنجاب کے پروجیکٹ تمباکو اسموک فری سیریز پر آگاہی دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب کے پروجیکٹ تمباکو اسموک فری سیریز پر آگاہی دی گئی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی ہیڈ کوارٹر کو تمباکو فری زون بنانے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے۔ منسٹری آف نیشنل ہیلتھ سروس ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن ڈپارٹمنٹ کی ورک شاپ
गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के प्रोजेक्ट तंबाकू स्मोक फ्री सीरीज पर आगाही दी गई। बिल्कुल, आपको अपडेट करें, पंजाब फूड अथॉरिटी हेडक्वार्टर को तंबाकू फ्री जोन बनाने की तैयारी है, जो कि अब मुकम्मल कर ली गई है। मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ सर्विस रेगुलेशंस एंड कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट ने वर्कशॉप का इनेकाद किया है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के प्रोजेक्ट तंबाकू स्मोक फ्री सिटीज पर आगाही भी दी गई है। इस सेमिनार में आपको अपडेट करें कि पंजाब फूड अथॉरिटी हेडक्वार्टर है, जिसको अब तंबाकू फ्री जोन बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई।